Bismillahirrahmanirrahim. This is Amir Nazir. Today we are going to learn our short story number 2, Clearing in the Sky. Clear mean साफ करना, sky बुलंदी पर, आसमान पर. Clearing in the sky से मुराद होगा आसमान की बुलंदी पर साफ की हुई जगह या साफ किया हुआ किताए अराजी, या इसको हम ऐसे भी ट्रांसलेट कर सकते हैं पहाड़ी पर काश्तकारी. स्काई से मुराद बुलंदी पर है, आसमान पर है, और क्लियरिंग से मुराद साफ़ की हुई जगह या किताए अराजी है. इसको हम मफहूमी ट्रांसलेशन ऐसे भी हो सकती है पहाड़ी पर काश्तकारी. इस चैप्टर में जो चीज़ें हमने देखनी हैं, पहले करेक्टर्स देख लेते हैं. इन दिस शॉर्ट स्टोरी देयर आर 2 करेक्टर्स. वन इज़ जेस स्टीवर्ट एंड द अदर वन इज़ हिज फादर. एक जेस स्टीवर्ट है और दूसरा उसका वालिद है. अब इसकी थीम देख लेते हैं. जैसा कि हमने कहा, इन दिस शॉर्ट स्टोरी देयर आर 2 करेक्टर्स. वन इज जेस स्टीवर्ट एंड द अदर वन इज हिज फादर. जेस, दिस स्टोरी इज टोल्ड बाय जेस, who is also the author of the story. Jess' father has a weak heart. For 40 years, his doctors have been telling him to be careful and not to work on his farm. But in spite of the predictions of the doctors, he has lived for 70 years. Now, Jess' father's age is 70. He wants to show his son something secret on the top of the mountain. Now, Jess and his father are going toward the top of the mountain. This story reflects man's love of nature and strength of human spirit. अपनी शॉर्ट स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ये भी बताता चलूँ कि इसमें हमने, इस चैप्टर में हमने क्या क्या चीज़ें करनी है. पहले चैप्टर में जो डिस्कस किया था वही चीज़ें इधर हमने करनी है. ट्रांसलेशन करनी है, शॉर्ट आंसर्स करने हैं, सिनोनिम्स करने हैं और एमसीक्यूज करने हैं. पंक्चुएशन भी हमारी यहीं से होगी, चैप्टर से आती है, बुक 1 से, लेकिन उसके रूल्स करने के बाद पंक्चुएशन को हम करेंगे. अब इसको स्टार्ट करते हैं. दिस इज़ द वे जेस. जेस, यही रास्ता है, यही वो रास्ता है. सेड माई फादर पॉइंटिंग विद हिज कैन अक्रॉस द डीप वैली बिलो अस. मेरे वालिद ने नीचे गहरी वादी के पार छड़ी से इशारा करते हुए कहा. पॉइंट इशारा करना, केन छड़ी को कहते हैं, या मीनिंग भी साथ साथ हमने लिखे हुए हैं. केन छड़ी, स्टिक, और डीप वैली गहरी वादी, बिलो अस हमारे नीचे. आई वॉन्ट टू शो यू समथिंग. मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ. यू हैव नॉट सीन फॉर मैनी ईयर्स, जो कि आपने कई सालों से नहीं देखी है. जैस का वालिद अपने बेटे को कुछ दिखाना चाहता है और वो अपने बेटे को पहाड़ की बुलंदी पर लेकर जा रहा है. इज़ नॉट इट टू हॉट फॉर यू टू डू मच वॉकिंग. क्या तुम इतनी ज़्यादा गर्मी में इतना ज़्यादा चल सकोगे? इज़ नॉट इट टू हॉट, क्या इतनी गर्मी है? इतनी गर्मी नहीं है. फॉर यू, तुम्हारे लिए. टू डू मच वॉकिंग, इतना चलें, इतनी ज़्यादा गर्मी में तुम्हारे लिए इतना चलना मुनासिब है. आई वाइप द स्ट्रीम्स ऑफ स्वेट फ्रॉम माई फेस. मैंने अपने चेहरे से पसीने के धारों को साफ किया, पूंछा. टू कीप देम फ्रॉम स्टिंगिंग माई आइज, ताकि वो मेरी आंखों में जलन पैदा ना करें. वाइप, साफ करना, क्लियर करना, पूंछना. वाइप, साफ करना, पूंछना. क्लियर्ड, स्टीम्स कहते हैं धारा, यानी बहती हुई चीज़, बहता हुआ पसीना मुराद है, फ्लो. और स्वेट, पसीना होता है हमारा, परस्पिरेशन. आई वाइप द स्टीम्स ऑफ स्वेट फ्रॉम माई फेस. मैंने अपने चेहरे से पसीने के धारों को साफ किया. टू कीप देम फ्रॉम स्टिंगिंग माई आइज, ताकि वो मेरी आंखों में जलन पैदा ना करें. आई डिडेंट वॉन्ट टू गो विद हिम. मैं उनके साथ नहीं जाना चाहता था. आई हैड जस्ट फिनिश्ड वॉकिंग a half mile uphill from my home to his.
میں نے اپنے گھر سے لے کر ان کے گھر تک آدھے میل پہاڑ کی چڑھائی ابھی ابھی ختم کی تھی. آئی ہیڈ جسٹ فنشڈ، میں نے ابھی ابھی ختم کی تھی. واکنگ چلنا یا چڑھائی، ہاف مائل آدھا میل، اپ ہل پہاڑ کی چوٹی پر، فرام مائی ہوم اپنے گھر سے لے کر ٹو ہز ان کے گھر تک. اس میں ہمارے پاس ایک جو میننگ آیا ہے ساتھ میں سٹنگ، جلن یا چبھن، برن. آئی ہیڈ کیریڈ اے باسکٹ آف ڈشز ٹو مام، میں امی کے لیے برتنوں کی ٹوکری اٹھا لایا تھا. آئی ہیڈ کیریڈ، میں اٹھا لایا تھا، باسکٹ ٹوکری، آف ڈشز برتنوں کی، ٹو مام امی کے لیے. دیر ور ٹو سلپس ان دا روڈ، سڑک میں دو اطراف میں پھسلن تھی. سلپس کہتے ہیں پھسلن کو، سلائیڈ کو. دیر ور ٹو سلپس ان دا روڈ، سڑک میں دو اطراف میں پھسلن تھی. اینڈ آئی کوڈنٹ ڈرائیو مائی کار، اور میں اپنی کار نہیں چلا سکتا تھا. اینڈ آئی نیو، اور میں جانتا تھا، ہاؤ ہاٹ اٹ واز، کہ کتنی زیادہ گرمی تھی. اٹ واز 97 ان دا شیڈ، گرمی کی شدت سائے میں 97 درجے تھی. اینڈ آئی نیو، اور میں جانتا تھا، دیٹ فرام جنوری انٹل اپریل، کہ جنوری سے لے کر اپریل تک، مائی فادر ہیڈ گون ٹو 8 ڈفرینٹ ڈاکٹرز، میرے والد 8 مختلف ڈاکٹروں کے پاس جا چکے تھے. ون آف دا ڈاکٹرز ہیڈ ٹولڈ ہم، ان ڈاکٹروں میں سے ایک نے انہیں بتایا، ناٹ ٹو واک دا لینتھ آف اے سٹی بلاک، کہ ایک شہری بلاک کی مسافت بھی طے نہ کریں. ہی ٹولڈ مائی فادر، انہوں نے میرے والد سے کہا، ٹو گیٹ اے ٹیکسی ٹو ٹیک ہم ہوم، کہ گھر جانے کے لیے بھی ٹیکسی لے لیں. بٹ مائی فادر واکڈ ہوم 5 miles اکراس دا ماؤنٹین، لیکن میرے والد پہاڑ کے پار 5 میل پیدل چل کر گھر گئے. اینڈ ٹولڈ مام، اور امی کو بتایا، واٹ دا ڈاکٹر ہیڈ سیڈ، جو کچھ ڈاکٹر نے کہا تھا. 40 years ago، 40 سال پہلے، a doctor had told him the same thing، ایک ڈاکٹر نے انہیں یہی بات کی تھی. and he had lived to raise a family of 5 children، اور وہ 5 بچوں کا خاندان پالنے کے لیے زندہ رہے. raise پالنا، پرورش کرنا، bring up. he had done as much hard work in those years، انہوں نے ان سالوں میں اتنی محنت کی تھی، as any man، جتنا کہ کوئی انسان کر سکتا تھا. I could not protest to him now، میں ان سے اب احتجاج نہیں کر سکتا تھا. یعنی کہ وہ تھکا ہوا تھا، پہلے دور سے سفر کر کے آیا تھا، تو وہ جانا نہیں چاہتا تھا پہاڑ کی چوٹی پر، لیکن اس اپنے والد کی اسٹرگل کو دیکھ کر اور ان کی چاہت کو دیکھ کر جب انہوں نے کہا کہ آئی وانٹ ٹو شو یو سم تھنگ، تو اس نے انکار نہیں کیا جیس نے. تو جیس کی ہی زبانی یہ چیپٹر ہے، تو جیس کہتا ہے آئی کوڈ ناٹ پروٹیسٹ ٹو ہم ناؤ، میں ان سے اب احتجاج نہیں کر سکتا تھا. پروٹیسٹ کرنا، احتجاج کرنا، اپوز کرنا. ہی ہیڈ میڈ اپ ہز مائنڈ، انہوں نے کرنے کی ٹھان لی تھی، یعنی انہوں نے کام کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا، ارادہ کر لیا تھا. میک اپ مائنڈ، ٹھان لینا، پختہ ارادہ کر لینا، ڈیسائیڈ کرنا. وین ہی میڈ اپ ہز مائنڈ، جب وہ کس چیز کو کرنے کا ارادہ کر لیتے تھے. وین ہی ہیڈ میڈ اپ ہز مائنڈ، جب وہ ٹو ڈو اے تھنگ، جب وہ کسی چیز کو کرنے کا ارادہ کر لیتے تھے. ہی وڈ ڈو اٹ، تو اسے کر گزرتے تھے. اف ہی ہیڈ ٹو کرال، چاہے انہیں رینگنا ہی کیوں نہ پڑے. کرال کہتے ہیں رینگنا، کریپ کرنا. کرال رینگنا، کریپ کرنا. ہی ڈیڈنٹ کیئر، وہ اس بات کی پرواہ نہیں کرتے تھے. اف اٹ واز 97 ان دا شیڈ، کہ گرمی کی شدت سائے میں 97 درجے ہو، اور 16 below zero، اور سردی میں درجہ یا سردی میں درجہ حرارت نقطۂ انجماز سے 16 درجے نیچے ہو. آئی وائپڈ مور سویٹ فرام مائی فیس، میں نے اپنے چہرے سے مزید پسینے کو صاف کیا. ایز آئی فالوڈ ہم ڈاؤن دا لٹل پاتھ بٹوین دا پاسچر اینڈ دا میڈو، جوں ہی میں سبزہ زار اور چراگاہوں کے درمیان
तंग रास्ते पर उनके पीछे नीचे चल पड़ा। एज जैसे ही, आई फॉलोड मैं चल पड़ा, आई फॉलोड हिम मैं उनके पीछे चल पड़ा, डाउन नीचे, लिटल पाथ तंग रास्ता, पतला रास्ता। पास्चर चरागाह होती है, पास्चर चरागाह, और उसके साथ हमारे पास ये भी हमने कर लिए हैं, पास्चर चरागाह और मेडो सब्ज़ार, तकरीबन एक जैसा मीनिंग है इनका। ग्रासलैंड, फील्ड या ग्रेजिंग एरिया भी कह सकते हैं, ग्रेजिंग फील्ड भी कह सकते हैं हम इसको। और इसके बाद है सडनली ही स्टॉप्ड एट द एज ऑफ द मेडो, अचानक वो सब्ज़ार के किनारे पर रुके। टुक हिज पॉकेट नाइफ फ्रॉम हिज पॉकेट, अपनी जेब से जेबी चाकू निकाला। एंड कट अ विस्प ऑफ एल्फल्फा, और बरसीम का एक मुट्ठा काटा। विस्प हाथ में, यानी हाथ में झुंड या मुट्ठा कह सकते हैं। एल्फल्फा विस्प मुट्ठा, बंडल। एल्फल्फा बरसीम एक किस्म की घास है, ग्रास, और हमने हाथ में जितनी घास आई उसको काटा। ही हेल्ड इट बिटवीन हिम एंड द सन, उसने इस घास को अपने और सूरज के दरमियान आड़ बना लिया, पकड़ लिया। ऐसे घास को काट कर हाथ में, मुट्ठी में, और इसको ऐसे ठहरा लिया सूरज के सामने और अपने दरमियान आड़ बना लिया। लुक एट दिस जैस, इसको देखो। ही ब्रैग्ड, उन्होंने शेखी मारी, फखरिया अंदाज में कहा। ब्रैग करना, शेखी मारना, फखरिया अंदाज में कहना, बोस्ट करना। उन्होंने शेखी मारी, फखरिया अंदाज में कहा। डिड यू एवर सी बेटर एल्फल्फा ग्रो आउट ऑफ द अर्थ, क्या तुमने कभी ज़मीन पर इससे बेहतर एल्फल्फा बरसीम को देखा है? इट इज़ द बेस्ट लुकिंग है आई हैव एवर सीन एनी प्लेस। आई सेड, मैंने कहा ये किसी भी जगह से बेहतर दिखने वाली घास है। बेस्ट बेहतर, बेहतरीन, लुकिंग दिखने वाली, है से मुराद घास है, ग्रास है। इसके बाद है जी, I have not seen better looking alfalfa even in the little sandy river bottoms. इससे बेहतर दिखने वाली बरसीम मैंने लिटल सैंडी दरिया के नशेबी इलाकों में भी नहीं देखी। लिटल सैंडी रिवर, लिटल सैंडी रिवर ये एक दरिया का नाम है। बॉटम कहते हैं नशेबी इलाके, निचले इलाके। डेप्थ, व्हेन आई बॉट दिस लिटिल फार्म, जब मैंने इस छोटे खेत को ख़रीदा। एवरीबॉडी अराउंड हेयर, तो इर्द गिर्द के, यहाँ इर्द गिर्द के लोगों ने सेड कहा, आई वुड एंड अप विद माई फैमिली, कि मैं अपने ख़ानदान का काम तमाम कर बैठूँगा। एंड अप ख़त्म करना, तबाह कर देना, डिस्ट्रॉय करना। एंड अप तबाह करना, ख़ात्मा करना, डिस्ट्रॉय करना, फिनिश करना। At the country poor farm, if I try to make a living here, अगर मैंने इस खस्ता हाल खेत को अपना ज़रिया माश बनाने की कोशिश की तो अपने ख़ानदान का काम मैं तमाम कर बैठूँगा। पुअर कहते हैं बेकार, इन्फीरियर, INFERIOR, इन्फीरियर। मेक अ लिविंग, रोज़गार कमाना, कमाने के मानों में होता है अर्न करना। दोबारा इस सेंटेंस को देख लेते हैं। आई वुड एंड अप विद माई फैमिली एट द कंट्री पुअर फार्म इफ़ आई ट्राई टू मेक अ लिविंग हेयर, मैं अपने ख़ानदान का काम तमाम कर बैठूँगा अगर मैंने इस खेत को अपना ज़रिया माश बनाने की कोशिश की। ही ब्रैग्ड अगेन, उन्होंने दोबारा सरगोशी की, दोबारा शेखी मारी। उन्होंने दोबारा फ़खरी अंदाज में कहा, दोबारा शेखी मारी। It took me 30 years to improve these old worn out acres to make them do this. मुझे इन खस्ता हाल एकड़ों को संवारने में 30 साल लगे। It took me 30 years, मुझे 30 साल लगे, to improve, बेहतर करने में, worn out,
خستہ حال, worn out خستہ حال, damaged یا destroyed, outdated یا barren بھی کہہ سکتے ہیں. I like these woods, Jess, my father said. میرے والد نے کہا جیس مجھے یہ جنگل پسند ہے. Remember, یاد کرو. When we used to come here to hunt for squirrels, جب ہم یہاں گلہریوں کا شکار کرنے آیا کرتے تھے. ہنٹ شکار کرنا, چیز کرنا. Remember, یاد کرو. When we used to come here to hunt for squirrel, جب ہم یہاں گلہریوں کا شکار کرنے آیا کرتے تھے. Remember, یاد کرو. When we sat beneath these hickories, جب ہم ان اخروٹ کے درختوں کے نیچے بیٹھا کرتے تھے. ہکاری بھی لکھ سکتے ہیں, یا اخروٹ کا درخت ہوتا ہے ہمارا. جب ہم اخروٹ کے درختوں کے نیچے بیٹھتے تھے. And the squirrels threw green hickory shells down at us, اور گلہریاں ہمارے اوپر ہکاری کے کچے خول پھینکتی تھی. گرین کہتے ہیں کچے, گرین ہکاری کچے خول. The morning wind just at the break of the day in August, اگست کے دن کے بیدار ہوتے ہی صبح کی ہوا میں was so good to breathe, سانس لینا بہت اچھا لگتا تھا. The morning wind, صبح کی ہوا میں, at the break of the day in August, اگست کے دن کے بیدار ہوتے ہی, بریک دن کا بیدار ہونا, was so good to breathe, سانس لینا بہت اچھا لگتا تھا. I cannot forget those days, میں ان دنوں کو نہیں بھلا سکتا. And in October, اور اکتوبر میں, when the rabbits were ripe, جب خرگوش جوان ہوا کرتے تھے. ripe shells خول, casing, اور ripe جوان ہونا, شادابی میں ہونا, میچور ہونا. And October, when the rabbits were ripe, جب خرگوش جوان ہوا کرتے تھے. And the frost had come, اور کوہر چھا جاتی تھی یا دھند چھا جاتی تھی. frost کہتے ہیں دھند کو, fog یا mist, اور جب کوہر چھا جاتی تھی. And the hickory leaves had turned yellow, اور ہکاری کے درخت کے پتے پیلے پڑ جاتے تھے. And they fell like, دوبارہ دیکھ لئے, had turned yellow. And when October winds blew, اور جب اکتوبر کی ہوائیں چلتی تھی. They rustled the big leaves from the tree, درختوں سے ہکاری کے پیلے بڑے پیلے پتے سرسراہٹ کرتے. رسل کرنا, سرسراہٹ کرنا, وسپر کرنا. And they fell like yellow rain drops to the ground, اور یہ پیلی بارش کی طرح نیچے گر جاتے. Remember, یاد کرو. He said, انہوں نے کہا, looking at me with his pale blue eyes, انہوں نے اپنی ہلکی نیلی ہوتی آنکھوں سے مجھے دیکھتے ہوئے کہا, how our hounds, کس طرح ہمارے شکاری کتے, rags and scout, یہ ان کتوں کے نام ہیں, would make the rabbit circle, کس طرح خرگوش کے گرد حصار بناتے تھے, دائرہ بناتے تھے. These were good days, Jess, یہ اچھے دن تھے. That's why, یہی وجہ ہے, that's why, یہی وجہ ہے, I remember this mountain, مجھے یہ پہاڑ یاد ہے. اس کے میننگز دیکھ لیں. رسل سرسراہٹ, وسپر, پیل ہلکی, لائٹ, ہاؤنڈ شکاری کتے, ہنٹنگ ڈاگس,